बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑल मेंबर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की फर्स्ट वीडियो का टॉपिक है इंट्रोडक्शन टू फॉरेक्स ट्रेडिंग। आज की इस वीडियो को हम इंशाल्लाह बेसिक से स्टार्ट करेंगे और समझेंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग है क्या और इसमें किस तरह से काम करके पैसा कमाया जा सकता है। इन वीडियोस का मकसद लर्निंग है। इन वीडियोस में हम बेसिक सीरीज़ पर काम करेंगे और साथ ही साथ हम प्रोफेशनल लर्निंग भी सीखेंगे कि इस मार्केट में किस तरीके से काम किया जा सकता है। ये वीडियो मैं फॉरेक्स लर्न टाइम की तरफ से आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ। इसमें हम आज सीखेंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग है क्या चीज़ और फॉरेक्स ट्रेडिंग को समझना हमारे लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज का हम टॉपिक अपना स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है व्हाट इज़ फॉरेक्स ट्रेडिंग, कि फ़ॉरेक्स ट्रेडिंग है क्या चीज़। तो इसके लिए हम पहले अपने इस जो हमारी स्क्रीन के ऊपर चार्ट आपको नज़र आ रहा है, जिस पर हमारा ऊपर लोगो भी मेंशन है फॉरेक्स लर्न टाइम के नाम से। तो हमारी ये सारी वीडियोस जो है हमारा अपना कंपनी का पूरा एक स्ट्रक्चर है, उसके मुताबिक हम इसको लेके चलेंगे और हम इसमें समझेंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग करने के लिए किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है, किन चीज़ों को समझना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है और किन चीज़ों को साथ लेकर हम काम करना इसमें आसानी से सीख सकते हैं। तो चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। फॉरेक्स ट्रेडिंग क्या चीज़ है इसको हम पहले से समझते हैं जी। फॉरेक्स एक्सचेंज, जिस तरह से ये एक वर्ड लिखा हुआ है इसमें फॉरेक्स का, इस फॉरेक्स को अगर दो हिस्सों में डिवाइड किया जाए तो ये एक हिस्सा इसमें बनेगा फॉर का, जो कि फ़ौरन से मुराद बाहर के ममालिक, फ़ौरन से इसका जो है वो मुशाबत दी जाती है। और ई एक्स इसमें जो है वो एक्सचेंज के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर इन दो वर्ड के दरमियान में हम अगर करेंसी को भी ऐड करें तो फ़ौरन एक्सचेंज ये एक करेंसी बन जाएगी कि ये फ़ौरन एक्सचेंज, फॉरेन करेंसीज जो है वो उनकी एक्सचेंज को फॉरेक्स ट्रेडिंग बोला जाता है। इस सारी मार्केट में जो है फॉरेक्स ट्रेडिंग में फॉरेन करेंसीज़ को एक्सचेंज किया जाता है। यानी कि हम इसको इस तरह से भी कह सकते हैं कि किसी गैर मुल्की ज़र मुबादला का तबादला किया जाता है। यानी एक करेंसी हम देते हैं और दूसरी करेंसी लेते हैं। दो करेंसी के एक्सचेंज रेट में होने वाली तब्दीली से हम फ़ायदा उठा सकते हैं। इस मार्केट में पैसे कमाए जाते हैं इन करेंसीज़ की तब्दीली के दौरान। इसको मज़ीद समझने से पहले मैं आपको इस मार्केट के बारे में, इस मार्केट का हुजम बताना जो है वो ज़्यादा ज़रूरी समझता हूँ कि इस मार्केट का पोटेंशियल कितना है और इस मार्केट में किस तरीके से ट्रेड की जाती है, कितना इस मार्केट में डेली बेस पर बिज़नेस किया जाता है। इन सारी चीज़ों को हम जो है आज एक इंट्रोडक्शन में आज हम इन चीज़ों को सारी को कंप्लीट करेंगे। तो इस मार्केट में जो सबसे ज़्यादा ट्रेड की जाती है, ये बात मैं उन सब दोस्तों के लिए कर रहा हूँ जो बिल्कुल फॉरेक्स ट्रेडिंग में नए हैं, जिनको फॉरेक्स ट्रेडिंग के बारे में कुछ भी इल्म नहीं है और उनको पहले उन्होंने इस मार्केट को देखा नहीं है, इस मार्केट के बारे में कभी सुना नहीं है, समझा नहीं है। ये चीज़ मैं उन लोगों के लिए जो लोग पहले से ही फॉरेक्स ट्रेडिंग को जानते हैं या जो लोग पहले से ही फॉरेक्स ट्रेडिंग में काम कर चुके हैं या जिन्होंने कभी काम करने के बारे में सोचा है या करते रहे हैं या जिन्होंने कभी कोई सेमिनार अटेंड किया हो या कोई वीडियोस वगैरह देखी हो, वो तो फॉरेक्स के बारे में जानते हैं कि इस मार्केट का कितना हुजम है और इस मार्केट में किस तरीके से ट्रेड की जाती है। तो यहाँ पर मैं ये आपके सामने स्क्रीन पर आपको एक डेली की एवरेज वॉल्यूम ट्रेडिंग का नज़र आ रहा है। इस डेली का ट्रेडिंग वॉल्यूम को हम 4 डिफरेंट किस्म के जो स्टॉक एक्सचेंजेस हैं उनके साथ हम इसको कंपैरिजन करके देखेंगे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग जो है इसका डेली का बिज़नेस वॉल्यूम कितना है और बाकी जो ममालिक की स्टॉक एक्सचेंजेस हैं उनका डेली का बिज़नेस वॉल्यूम कितना है। अगर हम पाकिस्तान लेवल पर बैठ के बात करें तो पाकिस्तान की जो हमारी स्टॉक एक्सचेंज है, जो कराची स्टॉक एक्सचेंज के नाम से मशहूर है, उसमें अगर हम डेली की उसकी एवरेज की बात करें तो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में डेली बेस पर आलमोस्ट 75 मिलियन डॉलर तक की ट्रेड होती है। 70 to 75 मिलियन डॉलर्स तक की ट्रेड होती है, जिसके बारे में आप लोग अक्सर ख़बरों में जो है वो सुनते हैं। अक्सर सुबह के टाइम में जब हमारे घर में कभी ख़बरें वगैरह आप देखें किसी भी न्यूज़ चैनल के ऊपर,
تو اس میں انڈیکسز کے بارے میں بتایا جا رہا ہوتا ہے کہ آج مارکیٹ میں اتنی مندی جو ہے وہ رہی اور اتنی برتری کے ساتھ جو ہے وہ انڈیکس یہاں پر اوپن ہوا ہے. تو اس مارکیٹ کا تعلق بھی اسٹاک ایکسچینج کی مارکیٹ کے ساتھ ہے، ایک حد تک وہاں پر بھی ہے. تو اب وہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے، ہم اس کو بعد میں ڈسکس کر سکتے ہیں. فی الحال ہم جو ہمارا ٹاپک ہے آج بیسک کا، کہ آج ہم پہلے فوریکس کو سمجھیں کہ فوریکس ہے کیا چیز، اس کے اوپر ہم کام کریں گے. تو میں جس طرح آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ پاکستان کی اسٹاک مارکیٹ 70 to 75 ملین ڈالر تک کی ایک دن میں ٹریڈ کرتی ہے. اب اس کے برعکس اگر ہم یورپ کی مارکیٹس میں دیکھیں تو یورپ کی مارکیٹ میں جو ایک اچھا والیوم ٹریڈ ہوتا ہے اس میں لنڈن اسٹاک ایکسچینج ہے، کہ لنڈن اسٹاک ایکسچینج میں ڈیلی بیس پر 7.2 بلین ڈالرز، پاکستان کی مارکیٹ میں 70 to 75 ملین ڈالرز پر ٹریڈ ہوتی ہے، جبکہ لنڈن اسٹاک ایکسچینج میں 7.2 بلین ڈالر کی ٹریڈ جو ہے وہ ایک دن میں کی جاتی ہے. اگر اسی طرح ہم ٹوکیو کی اسٹاک ایکسچینج کو دیکھیں تو ٹوکیو کی اسٹاک ایکسچینج میں 18.9 بلین ڈالر تک کی ٹریڈ ہوتی ہے ڈیلی بیس پر. اگر ہم اس سے بڑھ کر جو ہے وہ کسی اور بڑی منڈی میں جاتے ہیں تو اگر ہم نیو یارک کی بڑی اسٹاک ایکسچینج کو دیکھیں جو کہ دنیا بھر کی سب سے بڑی اسٹاک ایکسچینج ہے جس میں سب سے زیادہ بزنس کیا جاتا ہے، تو وہ نیو یارک کی بڑی اسٹاک ایکسچینج ہے. اس میں ڈیلی بیس پر 22.4 بلین ڈالرز کا جو ہے بزنس کیا جاتا ہے. ان ساری چیزوں کا بزنس جو ہے وہ اگر اکٹھا کیا جائے تو فوریکس مارکیٹ ہے، یہ ایک ایسی مارکیٹ ہے جس کا ایک دن کا جو بزنس ہے وہ 6.6 ٹریلین ڈالرز ہے. یعنی کہ یہ اتنی بڑی منڈی ہے کہ پوری دنیا کی جو بھی سٹاکس ہیں ان سٹاکس میں اتنا بڑا والیوم یوز نہیں ہوتا جتنا بڑا والیوم ایک دن میں ہماری جو فوریکس مارکیٹ ہے اس مارکیٹ میں استعمال ہوتا ہے. کہ یعنی کہ 6.6 ٹریلینز ڈالر. سب سے پہلے جو ہے وہ بات آتی ہے لاکھ میں، لاکھوں کے بعد کروڑوں میں جاتی ہے، کروڑوں کے بعد اربوں میں جاتی ہے. اسی طرح جیسے 10 لاکھ کا 1 ملین اور 1 کروڑ کا 1 بلین گنا جاتا ہے، اسی طرح اگر آپ اس کی کیلکولیشن کو دیکھیں تو لنڈن اسٹاک ایکسچینج، ٹوکیو اسٹاک ایکسچینج اور نیو یارک اسٹاک ایکسچینج جو کہ بلینز میں ٹریڈ کرتی ہیں، جبکہ فوریکس مارکیٹ جو ہے وہ 6.6 ٹریلین ڈالرز میں اس میں ٹریڈ ہوتی ہے. یہ بہت بڑا والیوم ہے، بہت بڑا حجم ہے اس مارکیٹ میں ٹریڈنگ کا، جس کو سمجھنا ہر بندے کے لیے بڑا جو ہے وہ مشکل بھی ایک مرحلہ ہے. لیکن اگر آپ اس چیز کو مارکیٹ میں جب آپ کام کریں گے، آپ ان چیزوں کو سمجھیں گے تو آپ کو اس چیز میں بہت ساری چیزیں جو ہے وہ کلیئرنس کا باعث جو ہے وہ بنے گی انشاءاللہ. جی تو اس میں ہم اسٹاک ایکسچینج اور فوریکس مارکیٹ کا ایک کمپیریزن ہم کر رہے تھے کہ اسٹاک ایکسچینج اور فوریکس مارکیٹ کے آپس میں کیا ان کی کتنا ڈفرینس ہے اس مارکیٹ کے لیے. تو اس سے آگے ہم چلتے ہیں جی کہ اس مارکیٹ میں کون کون سی کمپنیز جو ہیں اور کہاں سے اس مارکیٹ میں پیسہ آتا ہے جس کی بنیاد پر جو ہے وہ ٹریڈ کی جاتی ہے. تو اس کے لیے ایک چھوٹا سا ہم انٹروڈکشن یہاں پر دیں گے کہ مارکیٹ میں پارٹیسپینٹس کون سے ہیں. تو مارکیٹ پارٹیسپینٹس میں گورنمنٹس آتی ہیں، کوئی بھی کرنسی ہے یعنی کہ آپ یورو پر ٹریڈ کرتے ہیں، پاؤنڈ پر ٹریڈ کرتے ہیں، ڈالر میں ٹریڈ کرتے ہیں، جاپنیز ین میں ٹریڈ کرتے ہیں، کسی بھی آپ کرنسی میں ٹریڈ کریں تو وہاں کی گورنمنٹ جو ہے وہ اس مارکیٹ میں پارٹیسپیٹ ہوتی ہے. وہاں کے سینٹرل بینکس جو ہیں وہ اس مارکیٹ میں پارٹیسپیٹ ہوتے ہیں. اسی طرح مارکیٹ میکرز ہیں اور لیکوڈیٹی پرووائڈرز بھی ان کو بولا جاتا ہے. مارکیٹ میکر جو لوگ مارکیٹ میں اپنے فنڈز جو ہے وہ انویسٹ کرتے ہیں وہ مارکیٹ میکرز ہوتے ہیں جو اس مارکیٹ کو چلا رہے ہیں. لیکوڈیٹی پرووائڈر بھی انہی لوگوں کو بولا جاتا ہے جن لوگوں کی انویسٹمنٹ کی وجہ سے اس مارکیٹ میں لیکوڈیٹی آتی ہے. تو یہ ایڈوانس سیریز کے کچھ ٹاپکس ہیں. لیکوڈیٹی کیا چیز ہے، مارکیٹ میکر کیا چیز ہے، تو اس کو ہم آگے اپنی بیسک سے جب ہم ایڈوانس سیریز میں جائیں گے تو اس میں ہم ان چیزوں کو جو ہے وہ تفصیل سے ڈسکس کریں گے. تو اسی طرح آگے لارج کمرشل انٹرپرائزز ہیں جو بڑی کمپنیز ہیں اور انویسٹمنٹ فنڈز کی کمپنیز ہیں، فورن ایکسچینج بروکرز ہیں. جس طرح سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی کوئی بندہ ملک سے باہر گیا ہے اور اس نے اپنی کرنسی جو ہے وہ ایکسچینج کروائی ہے، کوئی سعودیہ میں جا رہا ہے، امریکہ میں جا رہا ہے، انگلینڈ میں جا رہا ہے، وہ اپنی جو کرنسیز ایکسچینج کرواتے ہیں تو وہ بھی بروکرز ہوتے ہیں. وہ بروکرز بھی اس میں پارٹیسپیٹ ہوتے ہیں. پروفیشنل ٹریڈرز ہیں
جس طرح سے ہم ٹریڈ کر رہے ہیں، ہمیں ریٹیلر کہا جاتا ہے، ہم ریٹیل کرنے والے